मैं हूं आबिद अंदली। बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई आज एहतसाब अदालत में और फिर ख़ास तौर पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। नवाज शरीफ ने, हम कह सकते हैं कि प्रैक्टिकली सरेंडर कर लिया है। किस तरह से नवाज शरीफ ने सरेंडर किया है इस पे तो आगे चल के बात करेंगे। पहले आपको बताते हैं कि इस्लामाबाद जो एहतसाब अदालत है उसमें क्या हुआ और किस तरह से आज एहतसाब अदालत में ये हुक्म जारी हुआ कि नवाज शरीफ की जो जायदादें हैं उनको जो है वो उनकी तफसीलात जमा करवाई जाएं और 7 रोज़ के अंदर अंदर नवाज शरीफ जो है वो उनको दायमी तौर पे चूँकि इश्तिहारी करार दे दिया जा चुका है और अब जब वो पाकिस्तान में इंटर होंगे तो किसी भी उसके बाद इंटर होने के किसी भी लम्हे वो गिरफ्तार हो जाएंगे और जायदादें उनकी जो है उनको आप कह सकते हैं कि उनके एहसासों को मुंजमद करने का भी प्रैक्टिकली जो है वो सिलसिला शुरू हो चुका है। आज तोशाखाना रेफरेंस आपको पता है, इसमें आसिफ जरदारी हैं, इसमें यूसुफ रज़ा गिलानी है, इसमें नवाज शरीफ साहब हैं, दो जो साबिक वज़राए आज़म है पाकिस्तान के वो हैं। उस केस की डिटेल्स अब हमने बहुत पहले आपको बहुत सारी वीडियोस में उसका जिक्र किया हुआ है। लेकिन आज की जो बड़ी इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट थी उसमें बहुत दफ़ा एजेंसीज के किरदार पे बात आई अदालत के अंदर। फिर ख़ास तौर पे यूसुफ रज़ा गिलानी साहब खुद रोस्टम पे उठ के गए। अब्दुल गनी मजीद अदालत में थे, यूसुफ रज़ा गिलानी थे, आसिफ जरदारी थे। इसमें नवाज शरीफ को जो है वो अलग कर दिया तोशाखाना रेफरेंस से और बाकी जो इसमें मुल्ज़मान थे उन पे बाकायदा तौर पे जो है वो फ़र्द जुर्म आयद हो गई। जज साहब ने शुरू से यही कहा कि आप जब हाजिरी लगाई उसके बाद उन्होंने कहा जी कि नवाज शरीफ साहब को इस केस से अलग करें और फिर उन्होंने वकला को कहा कि आप ये जो चार्जशीट है इसको पढ़ें और क्या आप इससे इत्तेफाक करते हैं, आप जो है वो सहते जुर्म से आप इनकार करते हैं। फिर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब रोस्टम पे आए तो उनको जज साहब ने कहा कि आपको पूरा हक है, आप इसको जो फ़र्द जुर्म है इसको चैलेंज कर सकते हैं, लेकिन फिर वक्त आपको इसको या तो इसका इनकार करना होगा या आपको इसकी जो है वो तायीद करनी होगी। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो है वो कहने लगे कि हमने तो कोई ऐसा इलीगल काम नहीं किया हुआ, हमने जो भी काम किया वो कानून और कानून के दायरा कार में रह कर ही किया है। तो अदालत ने भी यही कहा कि आपको पूरा हक है, आप इसको चैलेंज कर सकते हैं, लेकिन फिल वक्त जो है वो इसके हम मेरिट्स पे बात नहीं कर रहे। ये सारी चीज़ें आपको जो है वो कोर्ट ऑफ लॉ में प्रेजेंट करनी है जब इसका प्रॉपर जो है वो ट्रायल शुरू होगा। ताहम ये ज़रूर हुआ कि नवाज शरीफ जो है वो उनको इश्तिहारी करार दे दिया गया और अदालत की तरफ से ये जो रिमार्क्स थे ये बड़े सख्त रिमार्क्स के नवाज शरीफ की जितनी भी मनकूला और गैर मनकूला जायदाद है उसकी जो तफसीलात हैं वो अदालत के अंदर जमा करवाई जाएं। 7 रोज़ दिए गए और उसके बाद ये भी कहा गया कि अगर नवाज शरीफ पेश नहीं होते तो उनकी जो एहसास हैं, उनकी जो जायदाद है उनको मुंजमद करने का जो है वो प्रोसेस शुरू किया जाए, उनको मुंजमद किया जाए। इससे पहले आपको पता होगा जैसे इसाक डार साहब के एहसासों पे या जनरल परवेज मुशर्रफ के एहसासों पे जो है वो मुंजमद होने की बात हुई थी, तो ये अब नवाज शरीफ के एहसासों को प्रैक्टिकली जो है वो मुंजमद करने की बात यहाँ तक नौबत जो है वो पहुँच चुकी है। नवाज शरीफ ने सरेंडर कैसे किया ये मैं आपको बताऊं, ये भी बड़ी एक दिलचस्प फैक्टर है कि नवाज शरीफ के बयानिए के लोग कल तक जो ये कह रहे थे कि नवाज शरीफ जो है वो तो खुशी से वहाँ नहीं बैठे हुए, वो तो आने के लिए बड़े बेचैन है और वो आना चाहते हैं पाकिस्तान और सिर्फ ये जो पार्टी है ये उनको मशवरा देती है और हमारी पार्टी है और हमारा ये मौक़िफ़ है कि नवाज शरीफ को वापस नहीं आना चाहिए, नवाज शरीफ को अपना इलाज करवाना चाहिए। चूँकि एक तो बयानिया जो है वो डेवलप किया जाता है आवाम के लिए टीवी स्क्रीनों पे, प्रेस कॉन्फ्रेंसों में, मीडिया पे, ट्वीट्स में, सोशल मीडिया पे, एक वो बयानिया होता है, एक वो बयानिया होता है जो आपको प्रैक्टिकली जो अदालत होती है, कमरा अदालत, आप वहाँ जो है वो बताते हैं और वो हकीकत के करीब तरीन होता है और वही असल हकीकत होती है। क्योंकि अदालत के अंदर आप वही बात करते हैं जो आप समझते हैं कि आपके लिए ठीक है। अदरवाइज जो आप टीवी पे बात कर रहे होते हैं, जो आप पॉलिटिकल स्टेटमेंट दे रहे होते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ अपने जो वोटर्स होते हैं और अपना जो एक स्टेटस होता है उसको मेंटेन रखने के लिए करते हैं। तो कोर्ट ऑफ लॉ में नवाज शरीफ के वकला की तरफ से ये दरखास्त आई है कि नवाज शरीफ जो है वो उनको डॉक्टर्स ने जो है वो इजाज़त नहीं दी, वरना तो वो पाकिस्तान आ जाते और वो कोई स्पेशल त्यारा अपना जो है वो उसमें बैठ के पाकिस्तान आने के लिए तैयार थी। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं है। और फिर जो रिपोर्ट उन्होंने पेश की है उसको भी अटेस्ट नहीं किया गया, जो हाई कमीशन जो है वो लंदन का उससे उसको अटेस्ट होना चाहिए था और वो वेरीफाई होती, लेकिन अब चूंकि उसको अटेस्ट नहीं किया और उन दरखास्त में यही मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि आप इसको अटेस्टेशन के बगैर ही जो है वो इसको प्रोसेस होने दें और इसको इस पर इजाज़त दी जाए कि ये कार्रवाई जो है वो आगे बढ़े। चूँकि नवाज शरीफ साहब को जो है डॉक्टर्स ने मना कर दिया है। अब उनसे कोई ये पूछे कि कल तक तो आप ये कहते थे कि भाई वो तो
آنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں، وہ تو بہتاب ہیں، وہ کسی لمحے بھی پاکستان آ سکتے ہیں، اور ان کو اب آپ یہ کہتے ہیں کہ ان کو پاکستان نہیں آنا چاہیے، اور اب عدالت کے اندر آپ نے یہ موقف اختیار کیا کہ ان کو ڈاکٹرز نے اجازت نہیں دی، تو یہ وہ سرنڈر ہے آپ نے اس موقف سے، جس موقف پہ وہ عوام کو بیوقوف بناتے ہیں، جس موقف پہ وہ لوگوں کو اور اپنے ووٹرز کا مورال بلند رکھنے کے لیے ان کو تھوڑا سا ان کے تنفس جو ہے وہ اس کو بحال رکھنے کے لیے اس طرح کی سٹیٹمنٹس دی جاتی ہیں۔ دوسرا جو امپورٹنٹ تھا وہ میگا منی لانڈرنگ میں، آپ کو پتہ ہے اعظم خان صاحب کی عدالت میں یہ کیس چل رہا ہے جس میں آصف زرداری پہ، جس میں اس کی جتنے بھی دوسرے فریق ہیں ان پہ فرد جرم عائد ہو چکی ہوئی ہے۔ چونکہ نیب نے اب کچھ ضمنی ریفرنس دائر کیے ہیں، تو وہاں آج عدالت کے اندر بڑی جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے سیکیورٹی جو ہے وہ بہت سخت کر دی گئی ہوئی ہے۔ مریم نواز صاحبہ کے ایپیسوڈ کے بعد سے عدالت میں 3-4 جگہ پہ جو ہے وہ ناکے لگائے جاتے ہیں، اور بڑی مشکل سے جو ہے وہ لوگ عدالت کے اندر پہنچتے ہیں۔ تو وکلا جب عدالت میں پہنچے تو انہوں نے کہا جی کہ ہمیں تو یرغمال بنایا ہوا ہے پورے کے پورے اسلام آباد کو، اور جو لوگ اس کیس میں جو ہے وہ نامزد ملزمان ہیں ان تک کو جو ہے وہ اندر نہیں آنے دیا جا رہا۔ افسران جو ہے وہ پولیس کے وہ ہم سے بہت بدتمیزی کرتے ہیں، اور یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، یہ کوئی اصول نہیں ہے کہ آپ 4-5 جگہوں پہ جو ہے وہ ہم ناکے لگائیں، ہماری تلاشی لیں، اور جو نامزد ملزمان ہیں ان کو بھی ناکوں پہ آپ کھڑا کر دیں، اور ہمیں اندر آنے کی اجازت نہ دی جائے۔ اس پہ جیسے آپ نے کہا کہ جو فہرست ہے وہ بھیجی گئی کہ جو فہرست ہے جن ملزمان کی کم از کم ان کو اندر آنے دیا جائے، تو اس پہ وکلا نے پھر اعتراض کیا کہ فہرست ہونے کے باوجود بھی کوئی پڑھا لکھا افسر تعینات کریں۔ پھر عدالت نے یہ کہا کہ جگہ یہاں چونکہ وہاں بہت چھوٹے چھوٹے روم ہے ان کمرہ عدالت میں، اس کے کمرے بہت چھوٹے ہیں، تو اس پہ جیسے آپ نے کہا کہ دیکھیں آپ خود کی یہاں جگہ بہت کم ہے، اس لیے بہت زیادہ لوگ اندر آ جاتے ہیں۔ تو وکلا کا یہ اعتراض تھا کہ یہاں بہت زیادہ ایجنسیز کے لوگ ہوتے ہیں، ان کا کیا کام ہے، ان کو اس کمرہ عدالت کے اندر نہیں ہونا چاہیے، یا اس ملک کو جو ہے وہ عدالتیں سنبھالیں، یا اس ملک کو جو ہے وہ ادارے سنبھالیں۔ ہمیں 70 سال کے جو بوڑھا انسان ہے وہ چل کر آیا، اگر اس کا سانس بند ہو جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ ہمیں اتنا زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ فائلیں ہوتی ہیں، ہمارے پاس ڈاکیومنٹس ہوتے ہیں، 20 والیوم ہوتے ہیں، وہ ہمیں اتنے دور سے جو ہے وہ اٹھا کر لانا پڑتے ہیں، ہم یہاں تک پہنچ نہیں پاتے، اور ملزمان تک یہاں نہیں پہنچ پاتے، اور یہ جو ہے وہ یہ چیز ٹھیک نہیں ہے۔ تو اس پہ صاحب نے ان کو یہ یقین دہانی کروائی کہ اس معاملے کو ہم دیکھتے ہیں۔ پھر جو فاروق اچ نائک تھے ان کا یہ موقف تھا کہ یہ جو ضمنی ریفرنس دائر کیے ہیں نیب کی طرف سے، مزید جو ضمنی ریفرنس آپ کو پتہ ہے اس وقت دائر کیے جاتے ہیں جب اس کیس کے دائرہ کار کو ایکسپینڈ کرنا ہوتا ہے، جب تحقیقات کو یا مزید لوگوں کو جو ہے وہ اس میں شامل کرنا ہوتا ہے، مزید گواہوں کو اس میں شامل کرنا ہوتا ہے، کچھ مزید چیزوں کو۔ تو بالکل ایسے ہی ہوا ہے اس میگا منی لانڈرنگ میں، کچھ مزید لوگوں کو جو ہے وہ شامل کیا ہے۔ اس سے پہلے چونکہ جو عبوری ریفرنس تھے ان پہ تو فرد جرم عائد ہو چکی ہے، لیکن اب ان کا موقف تھا فاروق اچ نائک صاحب کا کہ ان ریفرنسز کو جو ہے وہ مسترد کیا جائے اور آصف زرداری صاحب کو جو ہے وہ بری کیا جائے۔ تاہم عدالت نے اس پہ نیکسٹ جو ہیئرنگ ہوگی اس پہ ان سے جو ہے وہ ڈیٹیلز مانگی ہیں، تاہم جو دوسرا کیس ہے اس میں گواہان کو طلب کر لیا ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔